बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। वज़ारत उज़्मा के लिए तो उमर अयूब और शहबाज शरीफ के दरमियान कल मुकाबला होगा, लेकिन एक और बड़ा जो मुकाबला होने जा रहा है सदारती ओहदे के लिए या सदर ममलकत के मनसब के लिए, वो है आसिफ जरदारी और महमूद खान अचकज़ई के दरमियान। पुराने दोस्त हैं दोनों, लेकिन अब मद्दे मुकाबल हैं, क्योंकि महमूद अचकज़ई ने पार्टी बदली है। कल की उनकी जो तकरीर थी कौमी असम्बली में, वो बड़ी पसंद आई। कैदी नंबर 804 को और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को। नया ब्रांड है ना जी, पीटीआई का नया ब्रांड जो है वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है, तो वो बड़ी पसंद आई। तो उसके नतीजे में जनाब आज जो है वो महमूद खान अचकज़ई यकदम पसंदीदा उम्मीदवार बन गए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के। और चूँकि उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को कल लताड़ा था, ललकारा था, जर्नैलों के एहतसाब की बात की थी, उनको पार्लियामेंट तलब करने की बात की थी, और जर्नैलों पर करप्शन के, माली करप्शन के भी संगीन इल्ज़ामात लगाए थे कि इंतखाबात में उन्होंने पैसे कमाए। ये तकरीर उनकी मौजूद है, देख लें। तो ये बाकायदा प्री प्लान था, उनसे तकरीर करवाई गई और उसके बाद उनको सदारती उम्मीदवार बनाया गया। सब कुछ तयशुदा था। अचकज़ई ने भी तो अपना ब्रांड बदल लिया ना। इसी महमूद अचकज़ई के बारे में इमरान खान क्या कहता था? मैं गवाह हूँ, क्योंकि मैं पार्लियामेंट कवर करता हूँ। वो इमरान खान कहता था कि ये और नकलें उतारता था उसके, वो जी चादर पहन के आ जाता है। ये 2014 का जब धरना शरना हुआ था इसका, उसमें भी इसने उसके खिलाफ बड़ी तकरीरें की थी कि मैं तो उसको सियासतदान नहीं मानता, चादर पहन के आ जाता है, उसको पता नहीं है पार्लियामेंट का, और तकरीरें करता है इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़। और आज वही इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ तकरीरें करने वाला उसका सदारती उम्मीदवार है। इससे अंदाज़ा लगा लें कि इन्होंने कुछ नहीं सीखा। रियासत और रियासती इदारों और फ़ौज से बराह रास्त लड़ाई, क्या तहरीक इंसाफ ये जंग जीत सकेगी? सीधी बात है ना जी, या तो फिर रियासत है या फिर बगावत है, या रियासत रहेगी या फिर बगावत कामयाब होगी, ये तय कर लें। और अगर आपकी ललकार रियासत के ख़िलाफ़ इतनी बढ़ गई, इतनी ज़्यादा हो गई, तो फिर आप ख़ुद अंदाज़ा कर लें कि रियासत की ताकत को चैलेंज करने वाले उनका जो सियासी अंजाम क्या हुआ। या फिर रियासत को कमज़ोर करना, फ़ौज को कमज़ोर करना, तो फिर अंजाम क्या हुआ? शाम, लीबिया, इराक़, अफ़गानिस्तान, कितने ममालिक, फ़ौज ख़त्म, खाना जंगी, तबाही, बर्बादी आज तक नहीं संभले। अचकज़ई साहब एक तकरीर और सदारती उम्मीदवार बन गए। ये इनाम मिला उनको, क्योंकि इन लोगों को चाहिए। फिर वज़ीर आज़म के उम्मीदवार, मैं इसको ख़त्म कर लूँ, अचकज़ई साहब जीत तो नहीं सकते, ये तो कन्फर्म है। आसिफ जरदारी सदर बन जाएंगे 9 मार्च को, उनके पास अच्छे खासे वोट हैं। और जब तक 9 मार्च आएगा तो उम्मीद है कि मौलाना फजलुर रहमान भी मान जाएंगे और MKM भी उनको वोट दे देगी। ना भी दे तब भी आसिफ जरदारी सदर का ये मुकाबला जीत जाएंगे। जहाँ तक वज़ीर आज़म की बात है, तो कल शहबाज शरीफ के पास 208 अरकान हैं, उनकी हमायत हासिल है, जिसमें JUF को मैं शामिल नहीं कर रहा। उसमें जो जमातें हैं उसमें 108 अरकान ख़ुद नून लीग के हैं, 68 जो हैं वो पीपल्स पार्टी के हैं, 22 MQM के हैं, 5 जो हैं वो काफ लीग के हैं, 4 जो हैं वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के हैं, और 1 जो है वो बलोचिस्तान अवामी पार्टी का है। तो 208 बनते अगर तमाम ये वोट डालें।
اور دوسری طرف تقریباً کوئی 90-92 ہیں یہ جو سنی اتحاد کونسل کے امیدوار عمر ایوب. تو کل شہباز شریف جو ہے وہ ملک کے 25ویں وزیر اعظم جو ہے وہ منتخب ہو جائیں گے. بات یہ ہے کہ پارلیمنٹ کو آپ مضبوط کریں اور اپنے مسائل کا حل نکالیں. تو کیا اعتراض ہے جی اسٹیبلشمنٹ کو؟ لیکن یہاں پہ المیہ یہ ہے کہ جو بھی آتا ہے اسٹیبلشمنٹ کو رگڑا دیتا ہے اور شروع ہو جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بری ہے، ریاست بری ہے. تو اگر یہی لوگ اسٹیبلشمنٹ کے پاس نہ جائیں تو اسٹیبلشمنٹ کو کیا پڑی ہے کہ سیاسی کاموں میں پنگے لے؟ یہی ہمارے سیاستدان جاتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ نے خود کو مضبوط کیا، عدلیہ نے خود کو مضبوط کیا، ادارہ بنایا. پارلیمنٹ نے خود کو مضبوط نہیں کیا. پارلیمنٹ نے ہمیشہ اپنا گریبان کسی اور کے ہاتھ میں دیا. یہی ان کی کمزوری کی سب سے بڑی جو ہے وہ نشانی ہے. کل علی امین گنڈاپور خطاب کر رہے تھے صوبائی اسمبلی میں منتخب ہونے کے بعد. بجائے اس کے کہ وہ مفاہمت کی بات کریں، وہ ایف آئی آرز ختم کرنے کی بات کر رہے ہیں. 9 مئی کی ایف آئی آرز ایک ہفتے کے اندر اندر کہا کہ جو نہیں ختم کرے گا اس سے ہم نبڑ لیں گے. وہ بانی پی ٹی آئی کو چھڑانے کی بات کر رہے ہیں کہ ان کو ہم نے جیلوں سے نکالنا ہے. وہ اداروں کے ساتھ بہتر تعلقات بھی چاہتے ہیں کہ ہماری ان کے ساتھ لڑائی کوئی نہیں ہے، لیکن ساتھ ہی ان کو دھمکی بھی دیتے ہیں کہ اگر ہماری بات نہ مانی گئی تو پھر احتجاج ہوگا. یہ وہ چیزیں ہیں جن کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے. سیاستدانوں کو سیاست کرتے ہوئے پاکستان کا جو ایک وجود ہے اس کے وجود کو آپ تسلیم تو کریں. اس وجود کے اندر رہنے والی تمام اکائیوں کو تو تسلیم کریں. کیا فوج اس ملک کی نہیں ہے؟ سیدھی سی بات ہے. کیا انہوں نے اس ملک کے لیے قربانیاں نہیں دی؟ لیکن پھر بھی جو ہے ایک مزاج بن گیا کہ جتنا زیادہ آپ فوج کو گالی دیں گے، تنقید کریں گے، الزامات لگائیں گے، اتنا زیادہ آپ پاپولر ہوں گے. تو پچھلے دنوں آنے والے سروے تو دیکھ لیے، فوج کے خلاف تو نفرت نہیں ہے عوام کے اندر. آج بھی 78% لوگ جو ہے آپ کی فوج کو پسند کرتے ہیں. گوادر میں سیلاب آیا ہوا ہے، کراچی میں شدید بارشیں ہیں، تو کون نکال رہا ہے متاثرہ لوگوں کو؟ آپ کی فوج، اس کے جوان نکال رہے ہیں. وہ دہشت گردی کے خلاف تو جنگ لڑ ہی رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ پھر وہ جب یہ قدرتی آفات آتی ہیں تو اس میں جو ہے پھر آپریشن کرنا، ریسکیو اور ریلیف کا آپریشن کرنا کون کرتا ہے؟ فوج کرتی ہے. آپ جو مرضی کہہ لیں جی ہم فوج کے ٹٹو ہیں، ٹاؤٹ ہیں، وہ الزامات لگانے والے لگاتے رہیں، اس پہ کوئی شک نہیں. لیکن سیدھی سی بات ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ فوج پاکستان ہے وہ اس ملک کے استحکام کی ضامن ہے. اپنی سیاست کی نظر اسے نہ کریں. الیکشن ہوں گے، الیکشن لڑیں، مقابلہ کریں، جو جیتا وہ بن رہا ہے نا جی. اچھی بات یہ ہے کہ تحریک انصاف پارلیمنٹ کے اندر آئی، مقابلہ کر رہی ہے. اسپیکر کا الیکشن لڑا، ڈپٹی اسپیکر کا لڑا، وزیر اعظم کا لڑ رہے ہیں، صدر کا لڑ رہے ہیں. تو اسی پارلیمنٹ کو جعلی کیوں قرار دے رہے ہیں؟ اسی پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کر سارے پارلیمانی اور آئینی عہدوں کے اوپر آپ بات کر رہے ہیں اور اسی کو آپ جعلی قرار دے رہے ہیں. اسی کو آپ کہہ رہے ہیں یہ مینڈیٹ چور ہے. جو جدوجہد آئین اور قانون کے اندر رہ کر کرنی چاہیے. اس سے پاکستان کا فائدہ اور بھلا ہوگا. پاکستان زندہ باد.